तीन चार नाजरीन अहम खबरें हैं जो अहम डेवलपमेंट हुई हैं वो हम आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले एक खबर जो खेलों का इफ्तिताह हुआ है ये नाजरीन 18 साल के बाद, और किसने इफ्तिताह किया और इसके बारे में हम आपको बताएंगे। उसके अलावा नाजरीन हमारे वज़ीर आज़म मरियम नवाज़ उन्होंने एक स्पीच भी की और इफ्तिताह भी किया, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा दहशतगर्दी के वाक़यात में कुछ दहशतगर्द मारे गए हैं वो भी हम आपको बताएंगे। और उसके अलावा नाजरीन सुहेल अफरीदी उन्होंने अपने जो सूबे में अफसरान जो हैं उनको क्या हदायत जारी की हैं वो थोड़ा सा क्लिप हम आपको सुनवाएंगे। तो नाज़रीन सबसे पहले हम अपने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने गुजरांवाले में जो है वो मास ट्रांजिट बस का इफ्तिताह किया। उसमें मरियम नवाज़ भी थी और अपना शहबाज शरीफ उन्होंने इफ्तिताह किया। और वहाँ जो स्पीच की नाज़रीन तो उन्होंने कहा कि जनाब ये जो दौर है अब तामीरी और तरक्की का दौर शुरू हो गया है। और नवाज शरीफ ने जो हमेशा तामीरी सियासत की, सड़कों के जाल बिछाए और उनकी नाज़रीन तारीफ़ें की नवाज शरीफ की। और उसके बाद मरियम नवाज़ की भी शहबाज शरीफ ने तारीफ़ों के पुल बांधे। और उसके बाद फिर मरियम नवाज़ जो है उन्होंने कहा कि एक जो अपना खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला था वो चढ़ाई करता था इस्लामाबाद के ऊपर, उसका ये काम था। और दूसरा जो वज़ीर आला आया है तो वो खैबर पख्तूनख्वा के काम करने की बजाय जेल अडयाला के आगे डेरे डालकर बैठा है। और जो खैबर पख्तूनख्वा है वो तबाही का, खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। तो ये नाज़रीन जो है वो जहाँ भी अपना कोई काम करते हैं, इफ्तिताही हो या कोई भी जहाँ खिताब करें तो उनको जो है वो ज़िक्र ज़रूर इमरान खान का जो है वो ज़रूर करने से चूकते नहीं। तो ये ताज़ा तरीन उन्होंने जो है वो इफ्तिताही जो तकरीब थी और एक मास ट्रांजिट बस का जो है वो इफ्तिताह किया गुजरांवाले में। तो नाज़रीन ये जो इफ्तिताही तकरीब है इसमें आप ये तस्वीर नाज़रीन देखें कि वो जो कतबा लगा होता है उस पर एक पर्दा होता है, तो वो रस्सी खींच कर तो वो पर्दा जो है वो हटता है। वो मंजर है वो नाज़रीन एक रस्सी को, मुझे तस्वीर में नज़र आ रहा है कि एक रस्सी को अपने शहबाज शरीफ भी खींच रहे हैं, तो इसहाक डार भी खींच रहे हैं, मरियम नवाज भी खींच रही है और ख्वाजा आसफ भी लगता है कि वो खींच रहे हैं। वो रस्सी जो है उसको तीनों जो है इफ्तिताही तकरीब में तीनों खींच रहे हैं। ये मंजर आप देख सकते होंगे। तो ये थी ताज़ा तरीन अपडेट नाज़रीन। उसके अलावा हम आ जाते हैं कि कराची में जो खेलों का नाज़रीन इफ्तिताह, नेशनल गेम्स का इफ्तिताह हुआ है, वहाँ पर नाज़रीन ये जो खेलों का इफ्तिताह बताया ये जा रहा है मुबैना तौर पर 18 साल के बाद ये पहली बार जो है ये नेशनल गेम्स का इफ्तिताह किया गया है। और इसमें जो है हर सूबे से नौजवान जो खिलाड़ी हिस्सा लेंगे, 11,000 से ज़ायद खिलाड़ी जो हैं वो हिस्सा लेंगे। और नाज़रीन ये चारों सूबों से हिस्सा लेंगे। ये बहुत बड़ी जो है ये पेशरफ्त और एक खुशी का नौजवानों में लम्हा है कि हर तरफ जो है हालात आपको पता ही है कि किस तरह के हैं। तो चलो वो कहते हैं कि जब चारों तरफ परेशानी हो तो उसमें ये एक नौजवानों के लिए खुशी की खबर है नाज़रीन। तो इसका इफ्तिताह बिलावल भुट्टो जरदारी ने किया और वहाँ उन्होंने खिताब भी किया और उन्होंने ये उम्मीद ज़ाहिर की कि यही नौजवान जो है आगे जाकर
پاکستان کا نام بھی روشن کریں گے اور اس کے لیے پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیت کر لائیں گے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی کراچی اور بلاول بھٹو اور کھیلوں کے حوالے سے۔ اور ناظرین اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں کہ جو خیبر پختونخوا میں سیکورٹی فورسز کی جانب سے آپریشن جاری ہے، تو اس میں 2 واقعات میں، ایک میں 2 دہشت گرد اور دوسرے میں 7 دہشت گرد جو ہیں وہ مارے گئے ناظرین۔ اور یہ فتنۃ الخوارج کے بارے میں یا فتنۃ الہندوستان کے بارے میں ہماری فورسز کا مصمم ارادہ ہے، اور وہ ان کا کہنا یہی ہے کہ جب تک یہ دہشت گرد باقی ہے ہمارا آپریشن جاری رہے گا۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ۔ اور اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں ناظرین سہیل افریدی۔ وہ اپنے خیبر پختونخوا صوبے میں جو ہے انہوں نے افسران سے خطاب کرتے ہوئے اور ان کو ہدایت دیتے ہوئے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے ایک نیا آئیڈیا اور ایک نیا آرڈر سمجھیں جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو افسران جو ہے دوسرے افسران کو کوئی بھی ہدایت دینے کے لیے اپنے آفس میں طلب کرتے ہیں، تو ان کی بجائے ان کو یہ چاہیے کہ وہ جو ہیں وہ ان کو جدید ٹیکنالوجی کو اپناتے ہوئے ویڈیو لنک کے ذریعے ان کو جو بھی ہدایت ہے وہ جاری کر دیں، کیونکہ اس طرح ایک ٹائم بھی بچے گا اور ایک خرچہ بھی بچے گا۔ تو وہ یہ بتا رہے ہیں، یہ تھوڑا سا ناظرین آپ سن لیں۔ چیف سیکرٹری صاحب، آپ اس طرح کریں کہ تمام جتنے بھی ہمارے سول ایڈمنسٹریشن ہیں مختلف ضلعوں کی، تو ان کو یہ ہدایات دیں کہ کوئی بھی ڈی سی جو اے سیز ان سے دور ہیں، تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے سے دور ہیں، کوئی بھی ان کو اپنے آفس سے نہیں بلائے گا، ان کو جو ہے آن لائن اجازت ہوگی کہ وہ ہر میٹنگ میں آن لائن شرکت کریں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو عوام کا پیسہ لگتا ہے مختلف میٹنگز میں، ابھی جو ہیں ڈی آئی خان سے پشاور، چترال سے پشاور، باجاوڑ سے پشاور یا ود ان ڈسٹرکٹ، ابھی اگر فرض کریں لنڈی کوتل تحصیل کا اے سی ڈی سی بلاتا ہے پشاور، تو یہ تقریباً کوئی 40 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، تو یہ خرچہ بھی بچے گا جو عوام کے پیسوں سے ہم کرتے ہیں۔ تو تمام اے سیز اور ڈی سیز اور ہمارے کمشنر صاحبان کو یہ ہدایت دیں، اور صوبائی لیول پر بھی جو میٹنگ ہوتی ہے تو تمام ہمارے جو دور افتادہ علاقوں کے سول ایڈمنسٹریشن ہے یا پولیس ہیں یا ہمارے باقی ڈپارٹمنٹس ہیں، وہ آن لائن زوم میٹنگ میں شرکت کر سکتے ہیں اور اپنے آفس سے ہی کر سکتے ہیں۔ دوسری بات جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ میرٹ اینڈ ٹرانسپیرنسی، آج میں یہ ہدایت بھی دیتا ہوں کہ جتنی بھی ہمارے آٹونومس باڈیز ہیں اور ہمارے جو باقی ڈپارٹمنٹس ہیں، تمام جو بھرتیاں ہوں گی وہ ایٹا کے تھرو ہوں گی، کوئی بھی جو ہے پرائیویٹ ٹیسٹنگ یا کسی دوسری ٹیسٹنگ ایجنسی سے بھرتیاں نہیں کر پائے گا، تمام جو ہیں ایٹا کے تھرو ہی ہوں گی، اور کوئی کسی ڈپارٹمنٹ کو بھی یا کسی بھی آٹونومس باڈی کو بھی اس سے استثناء حاصل نہیں ہوگی۔ تو یہ ناظرین آپ نے سہیل افریدی کی جو ہے وہ آپ نے ڈائریکشن ہدایات جو وہ اسپیچ اور دے رہے تھے آرڈر، وہ آپ نے سنے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔